हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय फर्स्ट व्लॉग। और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल चैनल अलीना मिर्ज़ा का। तो इसमें आज मैं बताने लगी हूँ मेरे डिप्रेशन स्टोरी, जो कि बहुत टफ़ टाइम था मेरी लाइफ का। और मैं क्या बता भी नहीं सकती जो आपको डिप्रेशन होता है किस वजह से होता है। चलो मैंने कहा चलो शेयर करना चाहिए, जो बंदा भी मतलब इस चीज़ से गुजर रहा है रिसेंटली, क्या फेस होता है और क्या क्या होता है इंसान की लाइफ में, तो वो चीज़ आप लोगों से शेयर ज़रूर करनी चाहिए। और ये बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है। तो बाकी रमज़ान में तो मैं कोई ना शॉर्ट डाल सकी हूँ ना कोई लॉन्ग वीडियो बना सकी हूँ, लेकिन मेरा अब दिल था कि कुछ लोगों को मैं देख रही थी, ईद करीब है, लोग दूर भाग रहे हैं डिप्रेशन की वजह से, चीज़ों से निकल नहीं पा रहे हैं, तो सोचा आज चलो एक वीडियो आप लोगों के नाम बना ही लूँ। सो गाइज़, आज मैं जो आपको बताने जा रही हूँ ना, अगर आप डिप्रेशन से निकलना चाहते हो ना, तो डिप्रेशन से निकलने का तरीका ये है कि आप लोग अपने आप से ना पहले एक चीज़ का उस चीज़ को निकालें अपने जहन से जो आपको तकलीफ़ है। उस तकलीफ़ से निकलने के लिए आपको इसमें कोई सपोर्ट करे, आपकी फैमिली मेम्बर। जब आप जैसे मेरा जो फर्स्ट डिप्रेशन का स्टेज था, मुझे शुरू हुआ था डिप्रेशन जो हुआ, एक चीज़ आप किसी को पसंद करते हो, जब आपकी वो चीज़ आपके पास नहीं रहती, मोस्टली आप उस चीज़ से भी डिप्रेशन, एंग्जाइटी, पैनिक अटैक और उन चीज़ों में चले जाते हो। आप अपने आप को उस चीज़ से भागने लगते हो कि यार अब हमें ये चीज़ छोड़ देगी या चीज़ चली जाएगी, इसके बाद हमारा क्या होगा, हमने इतना कुछ इन्वेस्ट किया था, हमारे टाइम का क्या, हमारी लाइफ का क्या। तो इन चीज़ों से आपने परेशान नहीं होना है। सो गाइज़, आप लोगों ने इस चीज़ से परेशान नहीं होना है। डिप्रेशन, एंग्जाइटी और पैनिक अटैक से आप निकल सकते हैं इजी टू। मैं कहती हूँ आप उठकर सुबह मॉर्निंग में पहले एक्सरसाइज करें, अपना जो रात को सोने से पहले 40 मिनट वॉक करें, वो लाजमी करेंगे, टिप्स आजमाएँ और फिर देखें उसके बाद आपका डिप्रेशन, एंग्जाइटी कैसे दूर होते हैं। 5 वक्त की नमाज़ पढ़ें, फजर की नमाज़ में उठें, लॉन्ग सजदे किया करें ताकि आप लोगों के लिए आसानी हो। जो मेन आपके दिमाग में और दिल में स्ट्रेस होता है, उससे निकलने के लिए आपको सबसे पहले अल्लाह से रब्ता करना ज़रूरी है। और अल्लाह पाक से जब रब्ता करते हैं तो अल्लाह पाक आपको उस चीज़ से निकालने का और हौसला भी देते हैं, और चीज़ों को, असलियत को लोगों के आपके सामने ला के खड़ा करते हैं ताकि आप लोग उस चीज़ और उस पेन से बाहर आ जाएँ। फिर आपको रियलाइज़ होता है, आप मोटिवेशन आपके लिए ये भी मेरी लाइफ की स्टोरी भी आप लोगों के लिए मोटिवेशन हो सकती है अगर आप इस चीज़ को समझेंगे। बहुत अच्छी स्टोरी है। फिर फर्स्ट स्टेज होता है मुझे यहाँ से शुरू कि मेरा एक्सीडेंट होता है। ओह माय गॉड, बहुत बहुत डिफ़िकल्ट टाइम था। और मेन सिचुएशन वहाँ से शुरू होती है, असल जो टाइम शुरू हुआ ना, वहाँ से शुरू हुआ। मेरा एक्सीडेंट हुआ, बहुत सीवियर किस्म का हुआ, दिमाग से खून निकलने लग गया, बहुत कुछ हुआ। वो एक्सीडेंट की स्टोरी में एक अलग व्लॉग बनाऊंगी, वो पूरा व्लॉग मैं आपको बताऊंगी क्या हुआ क्या नहीं हुआ। मेरा असल जो स्टेज था डिप्रेशन का वहाँ से शुरू हुआ। फिर उसके बाद मुझे लगता था जैसे कि मुझे कुछ हो जाएगा, मैं ख़त्म हो जाऊंगी, मैं रहूँगी नहीं। वो मेरे दिमाग में एक खौफ बैठ गया उस चीज़ का। जब आपको किसी चीज़ का खौफ बैठ जाता है ना, तो वो आपको थोड़ा और फिर जो हमारे साथ शैतान होता है, मेन वजह, वो आपके दिमाग को, चीज़ों को इतना बड़ा करके दिखाएगा कि जैसे यही चीज़ें सच है, यही हकीकत है। तो मतलब आप उन चीज़ों को सोचने लगते हो जो होती नहीं है। वहम के ऊपर भी एक टॉपिक बनाऊंगी बहुत बड़ा, लेकिन अभी नहीं। जस्ट अभी डिप्रेशन की बात हो रही है, तो हमें डिप्रेशन से हटना नहीं है। डिप्रेशन से निकलना कैसे है, आपने कोशिश करनी है कि आप उन लोगों में बैठें, अपनों में बैठें जो जहाँ पे आपको कोई ताना तंज ना होता हो, जहाँ आपको कोई समझने वाला हो, उस शख्स के पास बैठें, उस शख्स से बात करें, जहाँ आपको सुकून मिलता हो वो करें। ठीक है, किसी नेगेटिव बात में, किसी की डेथ वाली कोई चीज़ ऐसी जो। तो गाइज़, आप लोगों ने परेशान नहीं होना है, मैं आ गई हूँ आप लोगों के पास इंशाल्लाह। इंस्टाग्राम पे मेरे से आप रब्ता कर सकते हो, अली मिर्ज़ा के नाम से मेरी आईडी होगी इंस्टाग्राम पे, आप लोगों ने वहाँ जाके इसको फॉलो कर लेना। ठीक है, मेन डिप्रेशन से निकलने का हाल मैं आप लोगों को बता देती हूँ। डिप्रेशन एक साइन होता है अल्लाह की तरफ से कि यार तुम्हें अब डिप्रेशन स्टार्ट हो गया, तो समझ जो तुम्हारे बदलने का वक्त शुरू हो चुका है, तुम्हारी लाइफ चेंज हो जाएगी। डिप्रेशन का एक साइन ही मेन यही होता है। डिप्रेशन की मेडिसन ही अल्लाह पाक के हाथ में है। दिमाग का सुकून, दिल का सुकून एक क्या है, वाहिद किताब है कुरान पाक। कुरान पाक के अंदर आपके दिलों का सबको उसी से सुकून मिलेगा, उसके अलावा कहीं सुकून नहीं मिलेगा। तुम किसी पीर फ़कीर के पास चले जाओ, यार मेरी लाइफ में ऐसा हो रहा है, वैसा चल रहा है, मुझे किसी ने डिस्ट्रॉय कर दिया, मेरी लाइफ में ऐसा नहीं हो रहा, मुझे वो नहीं मिल रहा, वो नहीं मिल रहा। जो चीज़ चली गई है ना यार, उस पर शुक्र किया करो, क्योंकि जो तुम्हारे हाथ में बेहतरीन ही ना होती, मेरा अल्लाह वो कभी, तुम्हें वो चाहिए ना, वही चाहिए ना, तो तहज्जुद पढ़ लो, अल्लाह से रब्ता करो, तुम्हारा डिप्रेशन गया, तुम्हें वही चीज़, पता नहीं क्या
اب اتنی پیاری مثال ہے حضرت یوسف علیہ السلام کی کہ حضرت زلیخا نے ان کو 23 سال چاہا، بوڑھی ہو گئیں، اللہ پاک نے پھر ان کو جوانی عطا کی. اتنے معجزات ہماری زندگی میں قرآن پاک نے ہمیں مثال دے کر سمجھا دی ہیں. تو تم لوگ اپنی زندگی میں سمجھو نا ان انبیاؤں پر. حضرت زلیخا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اتنی تکلیف، گہری تکلیف، ان کو وہ محبت نہیں ملی، ان کو وہ چاہت نہیں مل رہی تھی جو انہیں چاہیے تھی. پہلے وہ غلط طریقے سے حاصل کر لی، لیکن بعد میں جب اللہ کی طرف آئی تو اللہ پاک نے انہیں وہ چیز لوٹا دی. مل جاتا ہے، سب کچھ مل جاتا ہے. ڈپریشن کی میڈیسن ایک ہے، وہ ہے اللہ پاک. جب آپ کو ڈپریشن ہوتا ہے، تسبیح پکڑیں، کاؤنٹنگ تسبیح پکڑ لیں. جب آپ کو لگے کہ رونا آ رہا ہے، دل کو بے چینی ہو رہی ہے، کھلبلی مچ رہی ہے، باڈی کے اندر چلنا شروع ہو گیا، سنسناہٹ ہو رہی ہے، کوئی کچھ ہو جائے گا، یہ ہو جائے گا، فوراً تسبیح پڑھیں، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ شروع کر دیں. اپنی زندگی میں اعوذ باللہ بسم اللہ کو لائیں. اور اس کے ساتھ ساتھ اپنی زندگی میں سکون پانے کے لیے آپ کو اللہ کے آگے جھکنا ہوگا. تو اللہ کے آگے جھکے گا تو سکون ہوگا. اور زیادہ مسئلہ یار تو گائز میری جو اسٹوری تھی نا بیسک وہ شروع ہوئی تھی ایکسیڈنٹ سے. ایکسیڈنٹ کے بعد جو ٹراما ہوتا ہے وہ میرے دل اور دماغ میں بہت زیادہ خوف بیٹھ گیا تھا. جب وہ خوف بیٹھا اس کی وجہ سے میری مینٹل ہیلتھ کو بڑا نقصان ہوا، صحت کو بڑا نقصان ہوا. اور پھر میں نے بھوک لگنا چھوڑ دی. کچھ چیزیں اور بھی ہوئی میری لائف میں، کچھ بیڈ ہیبٹس، بیڈ انسیڈنٹ ہوا جس کی وجہ سے میں نے اپنے آپ کو ایک روگ میں ڈال لیا تھا. جب اللہ پاک نے مجھے اس روگ میں پتہ چلا کہ میں ڈپریشن کا شکار ہو چکی ہوں، پینک اٹیک، انگزائٹی. میں نے ہر ڈاکٹر سے بات کی. یہ میری ڈاکٹر ہیں، وہ ان کا میں آپ کو وہ بھی لنک بھی دے دوں گی. وہ میری بہت اسپیشلسٹ ڈاکٹر ہیں، اللہ نے ان کو میری زندگی میں بھیجا تھا. لیکن بات وہی آتی ہے، جب آپ اپنی ول پاور اور اپنی چیزوں کو مضبوط رکھیں گے تو آپ کامیاب ہوں گے، ورنہ نہیں ہو سکتے. ڈپریشن سے ڈپریشن ایک اچھی علامہ ہوتا ہے. ڈپریشن کوئی بری چیز نہیں ہے. ڈپریشن ایک آپ کا امتحان ہے. ڈپریشن آپ کو ایک چیز نکلنے سے لے کر ایک اچھے سفر تک کا آغاز ہے. وہ کہتے ہیں نا کن فایا کون، قرآن پاک میں کس لیے کہا گیا. تم ہر مصیبت کے بعد دیکھنا تمہیں ایک راحت ملے گی، سکون ملے گا، صبر آئے گا. ہاں کیا میٹھی چیز ہے وہ بھی. جیسے تم میٹھی چیز کے چسکے لے رہے ہوتے ہیں نا، ڈپریشن کے چسکے تمہیں بعد میں پتہ چلیں گے یار یہ ڈپریشن تو تمہارے لیے کچھ بھی نہیں تھا، یہ تو اللہ کی طرف سے امتحان تھا، آزمائش. ڈپریشن کی میڈیسن بس چھوٹی سی ہے. جب ڈپریشن ہو، رونا دھونا کچھ بھی ہو رہا ہے، دل بوجھ ہو رہا ہے، ہلکان ہوا پڑا، باڈی تمہاری تھک رہی ہے کہ اب تم مرنے والے ہو، یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے، یہ ساری تمہاری سوچ ہے. تمہاری سوچ نے نا دماغ نے تمہیں الٹا کر دینا، پاگل کر دینا ہے. تمہارا دماغ ایسی چیزیں تخلیق کرا دیتا ہے جو نہیں بھی ہو سکتی. ٹھیک ہے، اس چیز سے بچنا ہے تو تم لوگوں کو اللہ کے پاس جھکنا ہوگا. ٹھیک ہے، اور بس اللہ پاک تم لوگوں کے لیے آسانیاں کرے. اللہ پاک میرے بہن بھائیوں کو جو بھی ہیں سب کو، جو میرے یوٹیوب فیملی ہوگی، اللہ پاک ان سب کے لیے آسانیاں کرے، ان کے دلوں میں سکون پیدا کرے. آج تاک رات ہے، میری دل سے خواہش ہے اللہ پاک سب کو نیک محرم دے. جو کسی کو پسند کرتا ہے اللہ پاک اس کو اس کی محبت بہترین کر کے لوٹا دے، اور والدین کو لمبی. اور پھر کیا ہوتا ہے کہ میرے بدلنے کا وقت شروع ہوتا ہے. وہاں سے بھی میرے میں بڑا چینج آیا. ڈپریشن کی میڈیسن جو مل گئی تھی مجھے، اتنا اچھا میڈیسن مل گیا، اللہ سے رابطہ مل گیا، اللہ سے بات کرنا شروع کی، تہجد پڑھنا شروع کی، تسبیح پڑھنا شروع کی. جاب پہ بھی ایون دیٹ جب میں ہوتی تھی چلتے پھرتے استغفر اللہ کی تسبیح کرتی تھی، درود شریف پڑھتی تھی. اللہ نے مجھے بڑا حوصلہ ہمت دی یار. یقین کریں ڈپریشن کی میڈیسن صرف یہی ہے، کہیں نہیں ملے گی. کسی پیر کے پاس چلے جائیں، کسی فقیر کے پاس، کسی ڈاکٹر کے پاس چلے جائیں، جب تک آپ کا انر صحیح نہیں نہ ہوگا تو آؤٹر بھی صحیح نہیں ہو سکتا. انر کیا ہے؟ انر روح آپ کی جو زخمی ہے، اس کو روح کو زخمی کو صحیح کرنے کے لیے ڈاکٹر کے پاس جاتے ہوئے میڈیسن آپ کو ضرورت پڑتی ہے زخم کے لیے. ٹھیک ہے، روح کی میڈیسن کیا ہے؟ ٹوٹ گیا، کرچیاں ہو گیا، بکھر گیا روح، تو اس کے لیے آپ کی میڈیسن قرآن پاک ہے. قرآن ہے، تسبیح ہے، 8 گلاس پانی پینا ہے. جو میں باتیں کہہ رہی ہوں اس پہ عمل کرو. تم دیکھو 40 دن کر لو یہ سب کچھ، تم ٹھیک ہو جاؤ گے. ڈپریشن سے یوں باہر آ جاؤ گے. ڈپریشن کی میڈیسن صرف قرآن پاک، تسبیح، تہجد، یہ چیزیں سمجھ لو، تم کامیاب ہو. تم ابھی نکل جاؤ گے. جاؤ فالو کر لو میری بات، نکل جاؤ گے. تو امید کرتی ہوں میرا آج کا جو ویڈیو جس کو پسند آئے گا وہ لائک، کامنٹ، سبسکرائب، شیئر مست کر دینا. اور میرے انکل آنٹیاں اللہ پاک سب کی صحت زندگی سلامت رکھے. میری یوٹیوب فیملی کو اللہ پاک کامیاب کرے. جو بھی کسی وجہ سے پریشان ہے آج تاک رات کے صدقے اللہ پاک ان سب کی دعائیں قبول فرمائے. اور میرے گھر میں بھی کوئی پریشانی ہے، کسی اور کے گھر میں بھی پریشانی ہے، اللہ پاک ان سب کو اس پریشانی سے نکال دے. جو بیمار ہیں ان کو صحت دے، اور جو بے اولاد ہے ان کو اولاد عطا کرے. اور اللہ پاک اس طاقت کے صدقے ہم سب کو کامیابی عطا کرے، اور ایک حلال طریقے سے کمانے کی اور روزی جو بھی آپ کرنا چاہتے ہو اپنے لیے اللہ پاک ان سب کو کامیاب کرے. آمین ثم آمین. اجازت دیجیے، اللہ حافظ، ٹیک کیئر، بائے بائے. انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. نیکسٹ ویڈیو بہت اچھی ہوگی.